बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाल्लाहुअल-अज़ीम रब्बिल अर्शिल अज़ीम यशफ़िक या शाफ़िउ या काफ़िउ आमीन। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं आपका हेल्थ कोच डॉक्टर सैयद फैसल जिलानी। पिंडलियों की ऐंठन, जिसे अंग्रेज़ी में लेग क्रैम्प्स या लेग स्पाज़म्स कहते हैं, एक आम मसला है। इसमें पिंडली के पट्टों में एकदम से ऐंठन और शदीद किस्म का दर्द उठता है। पिंडली के पट्टे यानी मसल्स पत्थर जैसे सख्त हो जाते हैं। इंसान तकलीफ की शिद्दत से कहना चाहिए कि दोहरा हो जाता है। ख़ास तौर पर जब ये ऐंठन रात सोते में पड़ जाए तो और भी मसला है। इसी किस्म की ऐंठन रानों में भी पड़ सकती है। ऐंठन या स्पाज़म को उर्दू में बांटे पड़ना भी कहते हैं। यह हालत उमूमन कुछ सेकंड से चंद मिनट तक रह सकती है। असल में इसकी वजह आसाब और उज़लात के दरमियान यानी मसल्स के दरमियान में वक्ती तौर पर मतलब चंद लम्हों के लिए मवासाती राब्ते में ख़राबी का पैदा होना है। ये कोई ख़तरनाक बीमारी तो नहीं, लेकिन एक आम और काफ़ी तकलीफदेह मसला है। आज की इस वीडियो में देखेंगे कि लेग क्रैम्प्स की क्या वजूहात हैं और इसे रोकने या कम करने के लिए किस किस्म के कुदरती तरीके इस्तेमाल किए जा सकते हैं। लेकिन इससे पहले इस बात करने से आपसे दरख्वास्त है कि सेहत और तंदुरुस्ती के बारे में नई नई मालूमात हासिल करने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस की बर वक्त इत्तला मिल सके। तो पहले बात कर लेते हैं लेग क्रैम्प्स पड़ने की वजूहात पर, फिर इसके बाद देखेंगे कि इसे रोकने या कम करने के लिए किस किस्म के कुदरती तरीके और सप्लीमेंट इस्तेमाल किए जा सकते हैं। आखिर में मैं आपको एक ऐसा तरीका भी बताऊंगा जिसकी मदद से आप क्रैम्प्स को फौरी तौर पर रोक सकेंगे। वजूहात में सबसे पहली वजह है पानी की कमी यानी डिहाइड्रेशन। अगर आपके जिस्म में पानी की कमी होगी तो पट्टे सख्ती और ऐंठन का शिकार हो सकते हैं यानी सख्त हो सकते हैं। पानी की कमी उमूमन ज़्यादा पसीना आने से या पानी कम पीने से या इसहाल वगैरह की शिकायत की वजह से हो सकती है। दूसरी वजह है इलेक्ट्रोलाइट्स का अदम तवाज़ुन। इलेक्ट्रोलाइट्स यानी मादनियात जैसे कि पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम वगैरह है, ये पट्टों को सुकेड़ने और फैलने में मदद देते हैं। अगर इनमें से किसी का तवाज़ुन ख़राब हो जाए तो ये भी क्रैम्प्स का बायस बन सकता है, ख़ास तौर पर मैग्नीशियम या पोटेशियम की कमी। तीसरी वजह बहुत ज़्यादा जिस्मानी मुशक्क़त हो सकती है। अगर आप सारा दिन खड़े रहकर काम करते हैं या सख्त किस्म की वर्जिश की हो या करते हैं तो पट्टे शल जैसे हो जाते हैं या कमज़ोर हो जाते हैं, या फिर सोते वक्त बिस्तर पर लेटने का तरीका सही नहीं होता, जिसकी वजह से पट्टे कुछ इस तरह से दब जाते हैं या दबते हैं कि क्रैम्प्स पड़ जाते हैं। चौथी वजह दौरान खून की खराबी हो सकती है। अगर खून पट्टों तक सही तरह से नहीं पहुंच पाए तो इसकी वजह से भी क्रैम्प्स पड़ सकते हैं। ये आमतौर पर उस वक्त होता है जब आप एक ही पोजीशन में ज़्यादा देर तक बैठे या खड़े रहें, जैसे पाँव सुन्न भी हो जाते हैं इसमें बाद दफ़ा, या फिर बाज़ तिब्बी मसाइल जैसे कि वेरिकोज वेन्स वगैरह की वजह से दौरान खून में रुकावट पैदा हो जाती है। पांचवी वजह ख़वातीन में हमल हो सकता है। हामला ख़वातीन में टांगों के क्रैम्प्स का मसला उमूमन दूसरी और तीसरी सहमाही में मतलब सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में के दौरान शुरू ज़्यादा होता है। इसमें हार्मोन्स में तब्दीली, खून की गर्दिश में तब्दीली और हमल के इजाफी वज़न की वजह से ये मसला बढ़ भी सकता है। छठी वजह दवाओं के मुज़िर असरात हैं। बाज़ दवाएं जैसे कि डायूरेटिक्स ख़ास तौर पर जो पेशाब और अद्वियात कहलाती हैं, टांगों के स्पाज़म्स का या क्रैम्प्स का बायस बन सकती हैं, क्योंकि ये जिस्म में पानी और मादनियात के तवाज़ुन को ख़राब करती हैं। सातवीं वजह जो है वो उम्र रसीदगी है। जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती जाती है, पट्टे जो है उनकी लचक वो खोने लगते हैं और वो आसाब जो पट्टों को सुकेड़ने और फैलने के सिग्नल्स भेजते हैं वो गैर मुयस्सर होने लगते हैं। इसलिए बुजुर्गों को क्रैम्प्स का ज़्यादा सामना करना पड़ता है। अब सवाल यह है कि इन स्पैज़म या क्रैम्प्स को कुदरती तरीकों से किस तरह रोका या कम किया जा सकता है। लेग क्रैम्प्स को रोकने या कम करने की कई कुदरती तरीके हैं। इनमें पहले नंबर पर है पानी का ज़्यादा इस्तेमाल। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। दिन में कम से कम 2 लीटर पानी ज़रूर पिए। जिस्म अगर हाइड्रेटेड रहेगा, मतलब जिस्म में पानी की मिकदार अगर सही रहेगी तो पट्टे सुकड़ेंगे नहीं, यानी उनका सुकड़ना नहीं कम हो जाएगा। या अगर आपको पसीना ज़्यादा आता हो तो ऐसी चीज़ें पिएं जो इलेक्ट्रोलाइट से भरपूर हो, जैसे कि नारियल का पानी है या निमकोल मिला हुआ पानी है। अगर कुछ और नहीं तो एक बोतल में आधा चमचा समुद्री नमक, जिसे सेल्टिक सॉल्ट कहते हैं, वो भी मिलाकर पिया जा सकता है। नंबर 2, जिस्मानी तनाव कम करने वाली वर्जिशें यानी फ्लेक्सिबिलिटी पैदा करने वाली वर्जिशें।
ٹانگوں کے مسلز کا تناؤ کم کرنے والی ورزشیں خاص طور پر سونے سے پہلے کریمپس کو روکنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ تناؤ کم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کھڑے ہو کر اپنی پنڈلی کے پٹھوں میں کھچاؤ پیدا کریں، اسٹریچنگ کریں۔ اس کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں کہ دیوار پر ہاتھ رکھ کر ایک ٹانگ کو پیچھے کی طرف کریں، اس طرح کہ ایڑی جو ہے وہ نیچے زمین سے لگی رہے، اور اس پوزیشن کو 20 سے 30 سیکنڈ تک برقرار رکھیں۔ پھر دوسری ٹانگ پر بھی یہی عمل کریں۔ اس ورزش کو کم از کم 5-10 دفعہ دہرائیں تو اس سے بھی کریمپس پہ فرق پڑ سکتا ہے۔ نمبر 3، میگنیشیم کا استعمال ہے۔ میگنیشیم پٹھوں کو ریلیکس کرتا ہے، پٹھوں کو آرام دیتا ہے۔ اس کی کمی کریمپس کا سبب بن سکتی ہے۔ رات میں پڑنے والے کریمپس زیادہ تر میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے پڑتے ہیں۔ اپنی خوراک میں میگنیشیم والی غذائیں شامل کر لیں، مثلاً سبز پتوں والی سبزیاں ہیں جیسے پالک ہے، بند گوبھی وغیرہ ہے، خشک میوہ جات ہیں، بادام، کاجو وغیرہ۔ بیج اور دالوں میں بھی میگنیشیم کی اچھی مقدار ہوتی ہے، اسے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ میگنیشیم کے سپلیمنٹس کا استعمال کرتے ہیں یا میگنیشیم آئل کی مالش بھی کرتے ہیں۔ آپ چاہے تو 200 سے 400 ملی گرام والا میگنیشیم گلائسینیٹ لے سکتے ہیں۔ نمبر 4، پوٹیشیم سے بھرپور غذاؤں کا استعمال کریں۔ دن کے وقت پڑنے والے کریمپس زیادہ تر پوٹیشیم کی کمی سے پڑتے ہیں، رات والے عام طور پہ میگنیشیم کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ پوٹیشیم پٹھوں کی فعالیت اور جسم میں مائع کا توازن برقرار رکھنے میں، یعنی لیکوڈز کا برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ ایسی غذائیں جیسے کہ کیلا ہے، شکرقندی، سنترا، ٹماٹر، ایووکاڈو وغیرہ میں پوٹیشیم کی اچھی مقدار پائی جاتی ہے۔ ان کا تواتر سے استعمال کریمپس کو روکنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ نمبر 5، گرم پانی کا ٹکور کر سکتے ہیں یا ایپسم سالٹ باتھ لیا جا سکتا ہے، یعنی متاثرہ علاقے پر گرم پانی میں پٹیاں بھگو کر رکھنے سے پٹھوں کو سکون ملتا ہے اور درد میں بھی کمی ہوتی ہے۔ اگر گھر میں نہانے کا ٹب ہو تو اس میں گرم پانی بھر کر 2-3 کپ ایپسم سالٹ ملا کر نہانے سے آپ کو اضافی کیلشیم مل جائے گا۔ نہیں تو ایک بالٹی گرم پانی میں آدھا پونا کپ ایپسم سالٹ ملا لیں اور اس میں 2 پاؤں ڈال کر تھوڑی دیر بیٹھ جائیں، اس سے بھی کافی فرق پڑتا ہے۔ نمبر 6، مساج۔ متاثرہ جگہ کی مالش کرنے سے بھی پٹھوں کو سکون ملتا ہے اور درد میں کمی ہوتی ہے۔ پنڈلی یا ران کے مساج کے لیے آپ فوم کے رولر ملتے ہیں، اگر آپ چاہیں تو اس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مالش سے خون کی گردش بہتر ہوتی ہے اور پٹھوں کی سختی بھی کم ہوتی ہے۔ نمبر 7، سوتے وقت پاؤں کی پوزیشن بدل کر دیکھ لیں۔ اگر آپ کو رات کے وقت کریمپس زیادہ پڑتے ہیں تو اپنے پیروں کو تھوڑا سا اوپر کر کے سوئیں یا اپنی ٹانگوں کے نیچے تکیہ رکھ کر اور ٹانگیں سیدھی رکھ کر سوئیں تاکہ پٹھوں کو آرام مل سکے۔ نمبر 8، قدرتی سپلیمنٹس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ 2 قدرتی سپلیمنٹس ایسے ہیں جو سکون آور کے طور پر کافی استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ مسلز کو ریلیکس کرتے ہیں اور نیند بھی اچھی لاتے ہیں۔ ایک ہے کیمومائل یا کیمومیل کہہ لیں آپ اسے، اس کا ایکسٹریکٹ۔ دوسرا ہے ویلرین ایکسٹریکٹ۔ اردو میں کیمومائل کو بابونا اور ویلرین کو شاید بالچھڑ کہتے ہیں۔ بالچھڑ کے بارے میں کنفرم نہیں، لیکن میرا خیال ہے یہی کہتے ہیں۔ بازار میں ان کی ٹیبلٹ، کیپسولز اور چائے مل جاتی ہے۔ سونے سے پہلے کیمومائل یا ویلرین کی چائے پینے سے پٹھوں کے تناؤ میں کمی اور اچھی پرسکون نیند آتی ہے۔ نمبر 9، ورزش باقاعدہ کریں۔ جسمانی سرگرمی جیسے ہلکی ورزش اور پٹھوں کو مضبوط اور لچکدار فلیکسیبل رکھنے کے لیے اسٹریچنگ وغیرہ کرتے رہنا چاہیے۔ اس سے کریمپس پڑنے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ بہت زیادہ مشقت والی ایکسرسائزز نہ کریں، اوور ڈو نہ کریں اسے، ورنہ یہ بھی کریمپس کا سبب بن سکتی ہیں۔ اب میں آپ کو وہ طریقہ بتاتا ہوں جس کے ذریعے آپ بہت آسانی سے کریمپ کا دورہ روک سکتے ہیں۔ نہیں، جیسے ہی کریمپ پڑنے آپ کو لگے کہ کریمپ پڑنا ہے تو اس کا بہت ہی آسان طریقہ ہے، مطلب جیسے ہی آپ کو محسوس ہو کہ پاؤں میں کریمپ پڑنے والا ہے تو فوراً ہی اپنے پیر کو ٹخنوں کے جوڑ سے اوپر کی طرف، یعنی مطلب پنڈلی کی طرف اس طرح کھینچے کہ جیسے آپ پنجوں کو پنڈلی کی ہڈی سے ملانا چاہ رہے ہیں۔ عام طور پر اس طرح کرنے سے کریمپ فوراً رک جاتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ لیگ کریمپس کافی تکلیف دہ ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن مناسب ہائیڈریشن، متوازن غذا، نمکیات اور معدنیات کا توازن، ہلکی ورزش اور طرز زندگی میں کچھ تبدیلیاں کر کے آپ انہیں روک سکتے ہیں۔ اگر قدرتی طریقوں سے افاقہ نہ ہو تو بہتر ہے کہ اپنے معالج سے رجوع کریں۔ امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ انہیں اپنے دوست احباب سے بھی شیئر کریں۔ علم پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ صحت مند، تندرست اور شاد آباد رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔